अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीज़ादा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब से चंद घंटे पहले फ़ैसला किया इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने का, नाअहल करार देने का तोशा खाने के केस में। इस फ़ैसला गलत फ़ैसला है, इसको मैं चंद लफ्ज़ों में एक्सप्लेन भी करूँगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि इसके बाद पाकिस्तान के मुतादिद शहरों में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा हो चुकी है। ये सिचुएशन इस्लामाबाद के गिरदोनवा में बहुत इंटेंस है, जहाँ अनरेगुलेटेड लीडरलेस गुस्से से भरे हुए मॉब्स का पुलिस के साथ टकराव हो रहा है। आंसू गैस चल रही है, शायद हवाई फायरिंग भी हुई है या होने वाली है, लेकिन बहरहाल आंसू गैस चल रही है, लाठी चार्ज हो रहा है, ठीक वायलेंस की सिचुएशन है। जो मुजाहरे हैं वो तो पंजाब के शहरों में भी हो रहे हैं, कराची में भी हो रहे हैं, लेकिन जो इंटेंसिटी है इस आग की और डिस्टर्बेंस की, वो इस्लामाबाद से लेके खैबर पख्तूनख्वा और अटक के ब्रिज तक बहुत ज़्यादा शिद्दत में नज़र आती है। अटक का ब्रिज अपेरेंटली जो ख़बरें हम तक पहुंची हैं कि वो बंद हो चुका है। जिन लोगों ने इस्लामाबाद से निकल के KP की तरफ जाना था वो नहीं जा सकते, जिन्होंने आना था वो नहीं आ सकते। मुख्तलिफ़ जगहों पर जो बाज़ार आते हैं GT रोड के ऊपर, वहाँ चूँकि मुजाहरे हो रहे हैं, वो बाज़ार भी बंद हैं, टायर जलाने के वाक़यात जो हैं वो भी हो रहे हैं। तो एक आर्क ऑफ वायलेंस जो है वो ट्रिगर हुई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के एक गैर दानिशमंदाना और गलत फ़ैसले से। इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के बारे में मैंने एक वीलॉग किया था और उस वीलॉग में मैंने ये इस ख्वाहिश का इजहार किया था, ये एक एनालिसिस भी दिया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 2-3 ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से इमरान खान को डिस्क्वालीफाई नहीं करेगा। मैं वो एक्सप्लेन भी आपको बहुत क्विकली कर देता हूँ। असल उम्मीद तो मेरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से नहीं थी। अपने दांस में, मेरे एनालिसिस में, मैंने कभी भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक इंडिपेंडेंट ऑटोनमस या खुद मुख्तार इदारे की हैसियत से नहीं देखा। पाकिस्तान की पूरी जो 70 बरस की तारीख में जब भी कोई इलेक्शन कमीशन रहा है तो वो कभी भी बेचारा इंडिपेंडेंट नहीं रहा है। मैं समझता हूँ कि राजा सिकंदर सुल्तान जो हैं वो तो एक ब्लेम ले रहे हैं, ज़िम्मेदारी उनके ऊपर पड़ रही है, ही इज़ टेकिंग ऑल द ब्लेम। असल फ़ैसले राजा सिकंदर सुल्तान तो नहीं करते, असल फ़ैसले तो कहीं और होते हैं, कोई और वो फ़ैसले करता है। तो मुझे उम्मीद थी कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में गुज़िश्ता तकरीबन 7 माह में जिस किस्म की पॉलिटिक्स शेप हुई है, जो पाकिस्तान की पावर्स हैं, जो डिसीजन मेकर्स हैं, जो रियल एलीट है पाकिस्तान की, जो रियल डिसीजन मेकिंग सेंटर्स हैं, वो उस पॉलिटिक्स को रिस्पेक्ट करेंगे और मज़ीद इस पॉलिटिकल सिचुएशन को ख़राब नहीं होने देंगे, नहीं चाहेंगे कि ये सिचुएशन एक कायोस की तरफ, एक वायलेंस की तरफ, एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की तरफ जो है ये सिचुएशन चली जाए। तो मेरा एनालिसिस सारा इस पर प्रेडिकेटेड था कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास 2-3 ऑप्शंस होंगी। एक ऑप्शन ये है कि इमरान खान को एग्जॉनरेट कर दें एक ऐसे केस में जो इंतहाई कमज़ोर है। दूसरी ऑप्शन ये है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दें। तीसरी ऑप्शन ये है कि वो एक मिड रास्ता इख्तियार करें और वो कहें कि ये डिटर्मिनेशन के इमरान खान ने गलत किया है, ये फ़ैसला एक अदालत कर सकती है और अपने एक रिकमेंडेशन के साथ कि इसका ट्रायल होना चाहिए, वो इसे एक अदालत के पास भेज देंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने ये किया कि उन्होंने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई भी किया, जो गालिबन इट इज़ द फर्स्ट टाइम कि डायरेक्टली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक अदालत की जो जुरिस्डिक्शन और मैंडेट है, शायद लिखा ज़रूर है कानून में कि उनके पास थियोरेटिकली स्पीकिंग ये पावर है, लेकिन जो जनरल अंडरस्टैंडिंग थी, कन्वेंशनल अंडरस्टैंडिंग ये थी कि अदालत डिटर्मिनेशन करती है कि 62(1)(f) में कोई ऑनेस्ट सादिक और अमीन रहा है या नहीं रहा, कोई करप्शन, सब्सटैंशियल करप्शन कहीं पे हुई है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान डिसीट करने का फ़ैसला जो है कर सकता है और अदालत के फ़ैसले को इम्प्लीमेंट करेगा। ये वो इंटरप्रिटेशन है, एक्सप्लेनेशन है, जिसको आप 12 पाकिस्तान के मुमताज़ कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल एक्सपर्ट जो हैं टेलीविज़न के ऊपर इसको एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यहाँ पे एक डबल फ़ैसला किया। उन्होंने एक तरफ क्रिमिनल केस इंस्टीट्यूट करने का भी फ़ैसला किया, इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने का भी उन्होंने फ़ैसला किया। उसके बाद ये प्रोसेस ऑफ वायलेंस जो इस वक्त आप देख रहे हैं वो शुरू हो चुका है। अब इस वक्त जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है, एक मैं थोड़ा सा पॉइंट और कह दूँ इलेक्शन कमीशन के हवाले से, ताकि ये बात हम इसको वाइंड अप करें और असल चीज़ की तरफ आएँ जिसकी ऊपर मैं डिस्कस करना चाहता हूँ कि ये जो वायलेंस इस वक्त ट्रिगर हुई है, क्या ये वायलेंस महज वैसे ही ट्रिगर हो गई है या फ़ैसला करने वालों को अंदाज़ा था कि वायलेंस ट्रिगर होगी, या वो चाहते थे कि वायलेंस जो है यहाँ पर ट्रिगर हो, और अगर वायलेंस ट्रिगर करने का मकसद था, उसको प्रोवोक करने का मकसद था, तो फिर आगे क्या करने की ख्वाहिश है, इरादा क्या है, उसकी पॉलिटिकल सेंस जो है वायलेंस की क्या है। सबसे पहले देखना ज़रूरी है, एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपने अपने असासा जो है, जो फिज़िकल फॉर्म में, अगर आपके पास एक गाड़ी है तो आपने अपने असासों में उसको तब डिक्लेयर करना है जब 30 जून, जहाँ फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता है, 30 जून जो है एक साल की पाकिस्तान के हिसाब से, वहाँ पर वो फिज़िकल एसेट आपके पास है कि नहीं है। अगर इसी टाइम पीरियड से पहले एक फाइनेंशियल ईयर शुरू जब हुआ 1 जुलाई को,
से 1 जुलाई 2021 को एक फाइनेंशियल ईयर शुरू हुआ और आपने एक गाड़ी उस वक्त आपको गिफ्ट में ली कि आपने ली कहीं से, और वो गाड़ी आपने उसी फाइनेंशियल ईयर में 30 जून 2022 से पहले बेच दी, तो वो असासा कन्वर्ट हो गया, उसकी फॉर्म चेंज हो गई। वो असासा अब कार नहीं रहा, वो असासा जो है वो एक मनी, उसने एक पैसे की शक्ल इख्तियार कर ली। अगर आपने उसको बेचते हुए उसके ऊपर टैक्स पे किया है, एडवांस इनकम टैक्स आप पे कर चुके हैं, कैपिटल गेंस टैक्स पे कर चुके हैं उसके ऊपर, और आपने अपने इनकम टैक्स के गोशवारे में उसको शो कर दिया है अपने रिटर्न्स के अंदर, तो आपने किसी किस्म की कोई बदयांती नहीं की है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तमाम फैसले को देख के अभी तक जो हमें चीज़ समझ आती है वो इस पे प्रेडिकेटेड है कि जो फिज़िकल एसेट की फॉर्म है उसको एक जगह पे शो नहीं किया गया। हालांकि दूसरी तरफ फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के जो टैक्स रिटर्न्स हैं उसके अंदर उसकी मॉनेटरी फॉर्म जो है, पैसे की फॉर्म जो है, उसको शो कर दिया गया है। लेकिन क्यों है ऐसे? मेरा बड़ा क्लियर मतलब मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि यहाँ इश्यूज़ ये नहीं हैं कि इमरान खान ने क्या किया, लीगली क्या सिचुएशन थी। यहाँ असल इश्यूज़ तो हैं कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को एक डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश की जा रही है। और अब मैं उस चीज़ के ऊपर आता हूँ जिससे हम इस वक्त देख रहे हैं कि जो वायलेंस इस वक्त ट्रिगर हुई है, जो क्लियरली नज़र आता है, जो थोड़ी सी उसकी फुटेज आप देख रहे हैं टेलीविज़न के ऊपर, वो क्लियरली अनरेगुलेटेड लीडरलेस मॉब्स हैं। ये वायलेंस कोई तहरीक इंसाफ की लीडरशिप नहीं कर रही है। तहरीक इंसाफ की लीडरशिप में वायलेंस करने की एबिलिटी है भी नहीं। पीटीआई जो है वो टीएलपी नहीं है। इमरान खान का तो सारा इरादा था वो ये था कि मैं कई लाख लोगों को लेकर आऊँ, इस्लामाबाद की तरफ लेकर आऊँ, और मैं अपनी पब्लिक सपोर्ट को एक ऑर्गेनाइज पॉपुलर शक्ल में, जैसे एक वेस्टर्न डेमोक्रेसी के अंदर होता है, उसको मैं डेमोन्स्ट्रेट करूं, उसको मैं दिखाऊं पाकिस्तान के मीडिया को, एलीट को, डिसीजन मेकिंग सर्कल को, पॉलिटिकल जो सर्कल्स हैं, और दुनिया भर को दिखाऊं कि कैसे मेरे साथ पाकिस्तान के लोग जो हैं वो खड़े हैं। दिस इज़ व्हाट ही वांटेड टू डू। जो चीज़ की गई है उसकी मंशा ये समझ आती है कि आप कयास पैदा करें, वायलेंस पैदा करें, हिजान की कैफियत पैदा करें और फिर उससे फ़ायदा उठाएं। यानी अगले स्टेप्स में ये जो वायलेंस इस वक्त हो रही है, अगर ये कंटिन्यू करती है इन ऑल प्रॉबिलिटी फॉर द नेक्स्ट 7 आवर्स, तो इस वायलेंस को इस्तेमाल करके नए फैसले जो हैं वो किए जाएंगे। अब इसका बैकग्राउंड क्या है? इसका बैकग्राउंड ये है कि इस वक्त जो PMLN लेड PDM की गवर्नमेंट है उसे अच्छी तरह से एहसास है कि उसके पास कोई पॉपुलर लेजिटिमेसी नहीं है। इलेक्शन अब से 8 हफ्तों में हो या 12 हफ्तों में हो या 16 हफ्तों के बाद हो, वो इलेक्शन में कोई खातिर खा परफॉर्मेंस नहीं दिखा सकेंगे। इलेक्शन तो हमेशा ही रिग होते हैं, लेकिन उनको ये अंदाज़ा है कि रिगिंग करके भी उनको कोई ऐसे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे और पॉलिटिकली तौर पर वो बिल्कुल वैंक्विश हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। शायद उनकी तमाम सियासत हमेशा के लिए ही ख़त्म हो जाए। PMLN को ख़ास करके पंजाब के अंदर इसका बहुत ख़तरा है। शायद पीपल्स पार्टी अपने आप को सिंध में होल्ड कर सकती है, उसके डायनामिक्स जो हैं सिंध की पॉलिटिक्स के डिफरेंट हैं। तो PMLN को पूरी तरह से अंदाज़ा है कि एक फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन जो है वो हमें सियासी तौर पर बिल्कुल तबाह कर देगा। ये एक ऐसा इलेक्शन होगा जो शरीफ ख़ानदान की जो कंट्रोल है PMLN की पॉलिटिकल मशीन को, उसको भी ख़त्म कर देगा। जैसे रिपीटेड फेलियर्स के बाद कांग्रेस में गांधी फैमिली जो है, सोनिया गांधी और उनकी फैमिली जो है, दे हैव लॉस्ट कंट्रोल ओवर द कांग्रेस पॉलिटिकल मशीन, और कांग्रेस ने अपना एक नया प्रेसिडेंट इलेक्ट कर लिया है। PMLN के अंदर भी अल्टीमेटली एक सियासी जमात की हैसियत से नई लीडरशिप इमर्ज कर सकती है अगर ये आने वाले इलेक्शन में शरीफ फैमिली PMLN को पावर डिलीवर ना कर सके या कोई खातिर खा प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स शो ना कर सके। तो जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में बैठी हुई PMLN है और जो उसको सपोर्ट करने वाली पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, वो पूरे पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को किसी और लेंस और किसी और जाविये से देख रहे हैं। और ये जो अभी फैसला हुआ और जिसके नतीजे में वायलेंस है, पहली बात तो हाँ, तो PMLN तो उनके फेवर में इलेक्शन बिल्कुल भी नहीं है, और वो चाहेंगे कि पाकिस्तान में कोई ऐसा फार्मूला, कोई ऐसा हल निकले जहाँ आप इलेक्शन के बजाय यहाँ मिलिट्री इंटरवेंशन हो जाए, मार्शल लॉ लग जाए, इमरजेंसी लग जाए, या और कुछ नहीं तो कम से कम एक इंटरम किस्म का केयर टेकर सेटअप बैठ जाए साल, 1.5 साल, 2 साल के लिए, जिसको टेक्नोक्रेट्स हेड करते हों, और उस इंटरम सेटअप को फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हो। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के सर्कल्स में से भी मसलसल जुलाई से ऐसी बात सुनने में आ रही है कि हम चाहते हैं कि 2 साल के लिए एक इंटरम सेटअप जो है यहाँ बैठा हो, जिसको टेक्नोक्रेट्स हेड करें, जो पाकिस्तान की इकॉनमी को मैनेज करें। ये एक फ्लॉड आइडिया है, ये एक फेल्ड आइडिया है। इससे पहले गुज़िश्ता 50 बरस की तारीख में बहुत दफ़ा इस किस्म के इंटरम सेटअप या मिलिट्री लेड गवर्नमेंट्स आई। जनरल ज़ियाउल हक की सारी गवर्नमेंट क्या थी, वो एक ज़ाहिर है
انٹرم سیٹ اپ اس میں کئی قسم کے آئے, ملٹری لیڈ گورنمنٹ تھی, جنرل مشرف نے بھی یہ اسی قسم کا ایک سیٹ اپ اچیو کیا انہوں نے. کسی بھی سٹیج پہ کوئی سسٹینیبل پولیٹیکل کوئی سسٹینیبل اکنامک حل جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ لیڈ اور اسٹیبلشمنٹ سپورٹڈ جو سیٹ اپ تھے, ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ تھے, وہ کوئی سسٹینیبل حل جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کا نہیں نکال سکے. اگر ہم ماضی قریب میں دیکھیں, جو جنرل مشرف نے 9/11 کے بعد جو سو کالڈ پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کیا, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ جنرل مشرف پاکستان کی قیمت لگا رہے تھے افغانستان کے اندر, جو پاکستان امریکہ کی جنگ میں وہاں پہ شامل تھا, جس کے نتیجے میں ان کو بہت فائنینشیل مدد بھی مل رہی تھی, ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا جا رہا تھا دنیا بھر میں. اور پھر ایک امپورٹنٹ سٹیپ اس وقت بھی ہوا جب 2002-2003 میں پیرس کلب سے $12.5 بلین کی ریسکیجولی کر دی گئی, جس سے پاکستان کی اکانومی, جس کی صورتحال اس وقت آج کے مقابلے میں بہت بہتر تھی, اس کو ایک بریدنگ سپیس ملی اگلے 10 برس تک یا 8 برس تک, اور اس کی جو بیلنس آف پیمنٹ تھی, اس کی جو انٹرسٹ سچویشن تھی, وہ خاصی بہتر ہو گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی انٹرم سیٹ اپ خود سے پروفیشنلی کچھ بھی ڈیلیور نہیں کرتا. ایک انٹرم سیٹ اپ کو اسی وقت کوئی تھوڑی سی جان اس میں پڑتی ہے, فائنینشیل چیزیں بہتر لگنے لگ جاتی ہیں. ایک ایسے ملک میں جہاں ایجوکیشن زیادہ نہیں ہے, وہاں آپٹکس آپ امپرومنٹ کے پیدا کر لیتے ہیں. جب امریکہ کی کسی پروجیکٹ میں, کسی جنگ میں, کسی چیز کو آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور پاور ڈائنامکس ہمیں کلیئرلی بتاتے ہیں کہ جب بھی کہیں کوئی فیصلے کیے جاتے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی پاور ہوتی ہے جس کی ہوپ پہ, جس کی سپورٹ کے اوپر وہ فیصلے کیے جاتے ہیں. فار انسٹنس, جو پولیس کے آفیسر اور نوجوان سڑکوں پہ کھڑے لوگوں سے اس وقت لڑ رہے ہیں, وہ ذاتی طور پہ اس لڑائی کے نہ تو ان کو بہت شوق ہے, نہ وہ اس کے لیے ذمہ دار ہیں, نہ یہ ان کی لڑائی ہے. وہ اس لیے یہ لڑائی کر رہے ہیں کیونکہ ان کی ذمہ داری ہے, اور پیچھے کے پاور سینٹرز جو پولیس کے سینئر آفیسرز ہیں یا گورنمنٹ وہ ان سے ایکسپیکٹ کرتی ہے, ان کی تنخواہ انہوں نے دینی ہے, وہ ایک اسٹرکچر اور ایک ڈسپلن کا حصہ ہیں. اسی طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو فیصلے کیے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی کے فیصلے نہیں ہیں, بلکہ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان تو بلیم لے رہا ہے. اصل فیصلے, اصل حکمت عملی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی نہیں ہے. اصل فیصلے تو ان پاور سینٹرز کے ہیں جو الیکشن کمیشنر سے یہ فیصلے جو ہیں وہ کروا رہے ہیں. تو اسی طرح پاکستان کے جو سب سے طاقتور حلقے ہیں وہ بھی یہ سب کچھ نہیں کر سکتے جب تک انٹرنیشنل پاورز جو ہیں وہ ان کو سپورٹ نہ کریں اور ایک ڈائریکشن میں اس کو لے کے نہ جائیں. تو اب تک کی جو سچویشن کو دیکھ کے مجھے یہی لگتا ہے کہ یہاں پر کچھ اور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہاں پر کسی بھی سٹیج پہ الیکشن کروانے کا پلان نہیں لگتا. یہاں کسی بھی سٹیج پہ ایک پولیٹیکل پروسیس کو ریسٹرکچر کرنے کا پلان یہاں پہ نظر نہیں آ رہا. یہاں کچھ اور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جس کو ان پاپولر PMLN جو ہے وہ سپورٹ کرے گی, بیکاز ان کو پتہ ہے کہ ان کے پاس اس وقت پولیٹیکل لیجیٹمیسی نہیں ہے. اس وقت صرف عمران خان اور تحریک انصاف چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ہو, بیکاز ان کو کلیئرلی نظر آتا ہے کہ عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا, اب اس میں ایک چیز اور بھی بہت امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس میں لوگ ٹرمز استعمال کرتے ہیں, عمران ڈو, عمران, اور یہ عمران کے سپورٹرز ہیں, اور اکثر لیڈر بھی کھڑے ہو کے میں بھی دیکھ رہا تھا کہ تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں جیسے شاہ محمود قریشی صاحب فرما رہے تھے کہ عمران کے بغیر یہ پالیٹکس نہیں چل سکتی. مجھے وہ جملے اس قسم کے جب لوگ کہتے ہیں تو وہ مجھے بہت عجیب لگتے ہیں. مجھے تھوڑا سا اس میں تھوڑا سا کچھ پریشانی ہوتی ہے ان جملوں کو سن کے, بیکاز جملوں کو ایسا لگتا ہے کہ مجھے اس میں تھوڑی سی کوئی ایک ان نیچرل قسم کی فیلنگ ہوتی ہے. بیکاز ان جملوں کو سن کے ایسا لگتا ہے کہ جو ساری اسٹرگل پاکستان میں ہو رہی ہے یہ عمران خان کے لیے ہو رہی ہے, یہ عمران خان کی وجہ سے ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے. ابھی فوراً سے آپ نے دیکھا کہ جو وائلنس ٹریگر ہوئی ہے یہ عمران خان نے وائلنس ٹریگر نہیں کی ہے, یہ وائلنس ویسے ہی نہیں ٹریگر ہو گئی. دس از ناٹ جسٹ کہ ہو گئی ہے ایک ڈیسیجن کے نتیجے میں. ڈیسیجن کرنے والوں کو اندازہ ہے کہ جب یہ ڈیسیجن آپ کریں گے تو اس کے نتیجے میں کچھ نہ کچھ ریئیکشن, رد عمل اور وائلنس نیچرل قدرتی طریقے سے ہوگا. اس ریئیکشن اور وائلنس کو پرووک کیا گیا ہے ان آرڈر ٹو بلڈ اپون اے کیس آن دیٹ وائلنس. ٹھیک اسی طرح سے جو فیصلے ہوتے ہیں, ہر فیصلے کے پیچھے کوئی کھڑا ہوتا ہے. اس کو تو ہاں, تو یہ عمران خان جو ہیں, جب یہ لوگ اس کو اس طرح سے بات کرتے ہیں جیسے کہ یہ سب کچھ عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے, جب تک آپ یہ سمجھتے رہیں گے کہ دس از فار اینڈ اگینسٹ عمران خان, آپ کبھی بھی معاملے کی تہ تک نہیں پہنچ سکیں گے. دس از ایکچولی اباؤٹ دا پیپل آف پاکستان. کہ پیپل آف پاکستان کا جو جمہوری رائٹ ہے, ان کی جو کانشیسنس ہے اپنی زندگیوں کو امپروو کرنے کی اور اپنی لائف اور اپنی ڈیسٹنی کو کنٹرول کرنے کی, اس کا چارج سنبھالنے کی, کہ اس کا راستہ روکنے کی یہاں پر کوشش ہو رہی ہے. اور گزشتہ 6-7 مہینے سے جو کچھ ہوا ہے اس میں انٹرنیشنل پاور سینٹرز نے پاکستان کا کنٹرول سنبھال لیا ہے, اور وہ پاکستان کو ایک ڈائریکشن میں لے کر جانا چاہ رہے ہیں
جس کے بنیادی اہداف یہ ہیں کہ یہاں پر جو بڑھتا ہوا چینی اثر و رسوخ ہے اسے کنٹرول کیا جائے. اس وقت اس ملک میں 100 سے زیادہ چینی کمپنیز آپریٹ کر رہی ہیں. ان میں سے بہت سی ایسی کمپنیز ہیں ان کے جو ان کی سبسڈریز ہیں یا ان کی سیکنڈ ٹیئر کمپنیز ہیں جن کے کنٹری ہیڈز پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یا ان کے ڈویژنز پاکستان میں بیٹھے ہیں. دنیا کی بہت بڑی بلینز آف ڈالرز کی، ہنڈریڈز آف بلین ڈالرز کی چائنیز کمپنیز ہیں جو انرجی کے اندر بھی ہیں، پاور سیکٹر میں ہیں، ہائیڈرو الیکٹرک میں ہیں، کنسٹرکشن میں ہیں، ڈفرینٹ سروس سیکٹرز کے اندر ہیں. 30 سے 40 ہزار چائنیز انجینئرز اینڈ ٹیکنیکل لوگ جو ہیں اس وقت کوائٹلی پاکستان میں سرو کر رہے ہیں، جو پاکستان کے ہر شہر میں، چونکہ وہ اتنے ویزیبل نظر نہیں آتے، لیکن اب رات کو اسلام آباد کی سڑکوں پہ اگر پھریں تو آپ کو چائنیز کپلز اور چائنیز کوائٹلی واک کرتے ہوئے جو ہیں بہت زیادہ نظر آتے ہیں. تو چین کا جو ایک اسٹریٹجک فٹ پرنٹ اور انٹرسٹ ہے پاکستان میں، اس کو ریڈیوس کرنا، اس کو بالکل ایک لو لیول پہ لے جانا کا مقصد ہے. پاکستان کو ہندوستان کی ٹریڈ مارکیٹ کے اندر انٹیگریٹ کرنے کا یہ پلان ہے. پاکستان کو دوبارہ امریکن زون آف انفلوئنس میں لے جانے کا یہ پلان ہے. اور اس ساری چیزوں کو چھپانے کے لیے سینکڑوں ہزاروں جھوٹ جو ہیں بولے گئے ہیں، بیکاز جو ڈیسیجن میکرز ہیں اور جو فارن پاورز ہیں وہ یہ افورڈ نہیں کرتی کہ ان کی اصل نیت کو لوگ آسانی سے سمجھ سکیں. ویسے بھی انٹرنیشنل ریلیشنز، ڈیفینس اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز، جس کو بہت لوگ یہاں پر یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، یہ بہت ڈیفیکلٹ سبجیکٹس ہیں ٹو انڈرسٹینڈ. اس کو میڈیسن یا انجینئرنگ یا اکاؤنٹنگ کی طرح پہ آپ نہیں سمجھ سکتے. میڈیسن، انجینئرنگ، اکاؤنٹنگ میں جب آپ ڈگری لیتے ہیں تو بائی اینڈ لارج آپ کو اس پہ بڑی دسترس حاصل ہو جاتی ہے، بیکاز چیزیں بڑی ویزیبل ہوتی ہیں ان کی. جبکہ یہ انٹرنیشنل ریلیشنز یوزلیس ہے ایز اے ڈسپلن یونیورسٹی میں پڑھنا جب تک آپ کو گزشتہ 100، 150، 200 برس کی جو ہسٹوریکل ڈائنامکس ہیں، جو دنیا کی ایولیوشن ہوئی ہے اس کے پاور سینٹرز کی، اس کے اکنامک اور اسٹریٹجک انٹرسٹ کی، اور وہ کیا ہیں اکنامک اور اسٹریٹجک انٹرسٹ، جب تک وہ آپ کو کلیئرلی نہ سمجھ آئے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں لوگ کہتے ہیں ڈونلڈ لو کے خط کی کیا امپورٹنس ہے، یہ کیا بکواس ہے، امریکہ کو کیوں کرتے ہیں، یہ سب کریٹڈ ہے. کیونکہ ان چیزوں کو سمجھنا اور ان کو سمجھانا اور ان کو گریسپ کرنا بڑا ڈیفیکلٹ ہے. لیکن اس وقت جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے یہ ایک ایکسپیریمنٹ ہے. پاکستان کو ایک ڈائریکشن میں لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو وائلنس ہو رہی ہے، اس وائلنس کو استعمال کر کے کچھ اور کرنے کی یہاں پر کوشش کی جا رہی ہے. میں پھر اس پہ بات کروں گا ایز اے سچویشن ایوولوز ان دی نیکسٹ فیو آورس. تھینک یو.